أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا وعدا علينا إنا كنا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين
ما قالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اس ما قالنا سب شامل ہو جائیں حضور کی تعریف کرنے کے لیے مائک کی ضرورت نہیں ہے ہو سکتا ہے شہزاد بھائی نے شاید آپ کو یہ بات بتائی ہو کہ پڑھنے والا نہیں شاید ہو سکتا ہے سننے والے بندوں میں سے ایک مقبول بندہ بیٹھا ہو جس کی وجہ سے سب کی قبول ہو جائے محفل پاک تھوڑا تھوڑا وہاں سر نہیں دیکھی جاتی نیت دیکھی جاتی ہے ایسے ہی ہے نا مل کے یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا بحری حم مورق اننی فی بحری حم مغرق خذ یدی سهل لنا اشکالنا خذ یدی سهل لنا سونا میری باں پھڑ لے سونا میری باں پھڑ لے خذ یدی سهل لنا اشکالنا خذ یدی سهل لنا اشکالنا اشکالنا خذ یدی سهل لنا اشکالنا خذ یدی سهل لنا اشکالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا کہہ دو یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا محبوب جے ہویا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ رسالت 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 ملک پاکستان کے عظیم مداح رسول ملک محمد ابو ریحان ملک محمد عصمت اللہ قادری صاحب محفل پاک میں آپ کی تشریف آوری ہوئی ہم آپ کا تہہ دل سے مشکور ہیں کہ آپ تشریف لائے ہمارے دلوں کو رونق بخش کی ہم ویلکم کرتے ہیں مرحبا ان کے لیے ایک نعرہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا محبوب جے ہویا سونے رب کولو جیڑی گل منوائیں منوا سکدے تینڈی عرش فرش تے پئی پئی گنہگار چھوڑائیں چھوڑوا سکدے
गुनागार छोड़ें छोड़वा सकदे सारी उम्र किते असा अमल बुरे या रसूल अल्लाह सारी उम्र किते असा अमल बुरे साडे ने कल खाए लिखवा सकदे ए खलील जाए परवाने नो जना चावे कोल बुला सकदे या रसूल अल्लाह उनजर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा कालना या रसूल अल्लाह उनजर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा कालना सल्लल्लाहु अलैका या वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। ज़िशान साहब किधर हैं? वो तो आज की महफिल के दूल्हा हैं। उन्होंने मुझे एक कलाम की फरमाइश की थी, फिर वो ऐसा ना कहें कि कारी साहब चले गए, कलाम ही नहीं पढ़ा। एक बार फिर सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। आइए सैयदी आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह आपके कलाम से आगाज करते हैं। बड़ा मशहूर जमाना, बड़ा मशहूर जमाना कलाम, आप सभी के लम्हों पे होना चाहिए, आता भी है छोटों से लेकर बड़ों तक सबको। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, पाने वाले चमक तुझसे पाते हैं पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे, जो जो अपना दिल चमकाना चाहता है, मेरा दिल भी चमका दे, चमकाने वाले मेरा दिल भी चमका दे, चमकाने वाले तुझे जिंदा है बल्ला, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले, मेरा दे चमकाने वाले, तेरा खाए तेरा खाए तेरे गुलामों से उलझे, तेरा खाए तेरे जब खाने गुर्राने वाले है मुन किर, जब खाने गुर्राने वाले। बड़ा खूबसूरत शेर अस्मतुल्ला भाई, आपकी नजर। रहेगा जो ही उनका चर्चा रहेगा, बोलोगे कि नहीं, तेरी कश्ती गुनावा दे
समंदर विच ना डुब जावे जिनू समझ आई बोले सुभान अल्लाह मेरी कश्ती गुनावा दे समंदर विच ना डुब जावे शदा साहब मेरी कश्ती गुनावा दे समंदर विच ना डुब जावे मेरी कश्ती सीने ते हाथ ला के आखो मेरी कश्ती गुनावा दे समंदर विच ना डुब जावे मिले हसने सदका के नारा या रसूल अल्लाह मिले हसने नेदा सदका के नारा या रसूल अल्लाह लबैक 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 या रसूल अल्लाह लबैक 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 या रसूल अल्लाह लबैक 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 या रसूल अल्लाह कदे चमके नसीबादा सितारा या रसूल दुश्मन मरे ते खुशी ना करिए बोलो ना सुभान अल्लाह दुश्मन मरे ते खुशी ना करिए सजना भी मर जाना करते दिन के या मोहम्मद ओड़कनो डुब जाना ते लगदी नालों टुटदी चंगी मियां साहब लिख दें के लगदी नालों टुटदी चंगी बेकदरा दी यारी ठीक होया आए ठीक होया लड़ने ओ छुटिया किते उम्र नहीं गुजरे सारे किते उम्र नहीं गुजरे सारे टुर गया लगदा यार मोहम्मद हुण जाइए केड़े पासे दिल नहीं लगदा यार मोहम्मद जाइए केड़े पासे मुर्शिद दा खाना काबा आको सुभान अल्लाह जेड़े पीरां ले बैठे ओ बोलो सुभान अल्लाह दर मुर्शिद दा खाना काबा हज जरूरी करिए तकवा रख महबूबा वाला चल तवारा बलिए चंगी मंदी सजना कौन चंगी मंदी सजना कौलो सेवारे हो जाते
पर यार यारादा गिला नहीं कर दे होते असल परे जिना दे